कैंपस में 78 साल में पहली दफा जो है हमारे इदारे के खिलाफ नारेबाजी हुई और ये इनकी ये एक बेवकूफ़ाना हरकत की वजह से जो उन्होंने जरगे के बाद की। ये सिर्फ पहला मौका नहीं है कि जहां पर हम अच्छे काम की तरफ जाते हैं और वो गलत मशवरों की वजह से वो उल्टा हो जाता है। दोस्तों को ये समझना होगा, हमारी जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं इनको भी, जो बंद कमरों के फैसला साज हैं, मंसूबा साज हैं उनको भी, जो उनको मशवरे देते हैं गलत उनको भी, कि ये जंग सिर्फ इमरान खान की नहीं है, ये जंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं है, ये जंग पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम की है, ये जंग हमारे आने वाले बच्चों की मुस्तकबिल की है। और इसमें सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ने टेका नहीं उठाया हुआ कि उसका और उसका खानदान कुर्बानी देगा। इसमें हम सब ने अपना किरदार अदा करना है, हम सब ने कुर्बानी देनी है, हम सब ने खड़ा होना है। अदालतें, हमारे जजेस इतने बेबस कि वो खुद ही लेटर कर रहे हैं कि हमारे फैसले में मुदाखलत हो रही है, लेकिन शर्म और हया किसी में है ही नहीं। जो लोग मैंडेट चोरी के जरिए हुकूमत का हिस्सा है वो सारी रात टीवी पर बैठकर बेशर्म की तरह बातें करते। मतलब मुझे तो समझ नहीं आती कि ये शर्म, हया, इज्जत, गैरत इन्होंने अलमारी में बंद कर रखी है कि पता नहीं कहां पर रखी है, और ताले भी लगाए हुए हैं कि जिस तरह का वो झूठ बोलते हैं लोग जो है देख नहीं सकते अब इनके। लेकिन इस तरह ये मुल्क चलेगा नहीं। ठीक है, आप अपनी अना बोगस में एक आदमी को तो वो जेल में बिठाया हुआ है नाहक, उसकी अहलिया बुशरा बीबी को बिठाया हुआ है नाहक जेल में, उनकी बहनों पर आप तशद्दुद तो कर रहे हैं, उनके कारकुनों पर आप जो है वो लाठी चार्ज कर रहे हैं, गोलियां चला रहे हैं, चादर चार दीवारी की पामाली मुसलसल कर रहे हैं, लेकिन इससे आप लोगों के दिल जो है वो अपनी तरफ मोड़ नहीं पाएंगे। ये आप पाकिस्तान को मजीद खराब करेंगे, इससे जो है इदारे मजीद कमजोर होंगे, इससे लोगों के दिलों में इदारों के लिए नफरत मजीद बढ़ेगी। और इंशाअल्लाह ताला हम सवाल भी करेंगे, हम एहतजाज भी करेंगे, हम अपने हक के लिए खड़े भी होंगे, और अपने हक के लिए खड़े होते होते अगर शहादत भी मिलती है तो इंशाअल्लाह ताला उससे दरेर नहीं करेंगे। मैं तहरीक आईन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान खुद ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करने भी आ जाते हैं कि हमारा लीडर, हमारा कायद जनाब इमरान खान साहब कहते हैं ये नेशनल सिक्योरिटी रिस्क है। ओ बेवकूफ़ों, ये नेशनल सिक्योरिटी रिस्क नहीं है, ये आपकी नेशनल सिक्योरिटी की जमानत है इमरान खान साहब, ये आपकी नेशनल इंटीग्रिटी की जमानत है, ये आपकी पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की जमानत है। आप क्यों नहीं समझ रहे कि पाकिस्तानी कौम अगर आपसे नाला है और आपसे नफरत करती है तो सिर्फ एक रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अपना ग्राफ देखें, उस लीडर के लिए लोगों की मोहब्बत देखें दिल में। 8 फरवरी का रिजल्ट जो आप लोगों ने चेंज किया है और किसी और के खाते में डाल दिया है, पता तो है ना, मालूम तो है कि आप लोगों ने क्या किया है। जरा वो रिजल्ट देखें कि लोगों की पल्स क्या कहती है, लोग चाहते क्या है। इस तरह के फैसलों से पाकिस्तान अगर पहले आप लोग करते थे तो वो सोशल मीडिया का दौर नहीं था, आज सोशल मीडिया का दौर है। हमारे काशिफ अब्बासी साहब ने बातें की सहाफ़ियों पर पाबंदियों के और हमारे मीडिया चैनल्स पर पाबंदियों की। आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, क्या क्या छुपाओगे। और पाकिस्तान की सबसे बड़ी एस्टेब्लिशमेंट आजकल पाकिस्तान का सोशल मीडिया है, जो पूरी दुनिया को हकीकत दिखा रहा है, आप लोगों का असल चेहरा दिखा रहा है। जो जिनका काम है वो उनको बता रहा है कि आईन आपको ये इजाजत नहीं देता कि आप सियासत में मुदाखलत करें, आईन आपको ये इजाजत नहीं देता कि आप अवाम के मैंडेट पर डाका डालें, आईन आपको ये इजाजत नहीं देता कि आप एक चिट के जरिए जजेस पर फैसला करवाएं। अच्छा, अदालत कि हमने खैबर पख्तूनख्वा में तमाम सियासी जमातों का, मजहबी जमातों का, हर मकतबा फ़िक्र से लोगों का एक अमन जिरगा किया खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, और उन्होंने वजाहत भी की कि अमन जो है वो, हम पहले ये समझते थे कि अमन जो है वो सूबाई हुकूमत का काम है कि वो लाएं, लेकिन बदकिस्मती से यही तो मसला है कि जो जिसका काम है वही नहीं कर रहा, तो इसलिए हम सब यहाँ अभी बैठे हैं। पहली बात। दूसरी बात कि उस जरगे में तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग जमा हुए और वहाँ पर एक बेहतरीन माहौल में क़याम अमन के लिए 15 नुकाती एजेंडा पेश किया गया, जिस पर तमाम जुमातें, चाहे सियासी हो, मजहबी हो, और हर मकतबा फ़िक्र के लोग उस पर मुतफिक हुए। लेकिन बदकिस्मती से जिन लोगों को अमन घाटे का सौदा होता है और जिनका जंग में ही खैर होता है, उन्होंने ये सारा प्रोसेस सबोताज करने के लिए जरगे में हमारे आए हुए मेहमान, जिनका ताल्लुक पीटीएम से था,
ان کو اسمبلی سے باہر اٹھا لیا. تو میری جب ان سے اس حوالے سے بات ہوئی, میں نے ان کو کہا کہ ایک تو آپ لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ زمینی حقائق سے اس طرح باخبر نہیں رہتے جتنا سیاسی لوگ رہتے. آپ لوگ عوام میں اتنا نہیں رہتے جتنا سیاسی لوگ رہتے. تو اس سے پہلے جو ابھی خیبر پختونخوا میں دہشت گردی لائی گئی ہے, اس پر بھی ہمارے اعتراضات تھے, اور ہم پشاور سے لے کر تورغر کوہستان تک اور ادھر ڈی ای خان وزیرستان تک اور ادھر چترال اور باجاوٹ تک ہم چیختے رہے, چلاتے رہے, پورے پختونخوا کی عوام, پورے پختونخوا کی لیڈرشپ, کہ آپ ایک دفعہ پھر ان کو لا رہے ہیں تو یہ آپ خیبر پختونخوا کا نقصان بھی کر رہے ہیں اور پاکستان کا نقصان بھی کر رہے ہیں. یہ بند کمروں کی پالیسیاں جو آپ بنا رہے ہیں یہ آپ کے لیے بھی نقصان دہ ہیں, یہ پاکستان کے لیے بھی نقصان دہ. لیکن پہلے ہمیں یہ کہا گیا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. ابھی جو ہے یہ آپریشنز کی تیاریاں کر رہے ہیں, تو یا یہ اس وقت جھوٹے تھے یا آج جھوٹے. ہمیشہ جب ہم تنقید کرتے ہیں تو ان کے لیے ہم سلوشن بھی دیتے ہیں. ہم نے امن جرگے خیبر پختونخوا کے امن جرگے میں ان کو یہ مشورہ دیا کہ آپ خیبر پختونخوا کے سٹیک ہولڈرز, چاہے صوبائی حکومت ہے چاہے وہاں کے پارلیمنٹیرینز ہیں, جو ہمارے قومی مشران ہیں, ہمارے قبائلی علاقوں کے مشران ہیں, ہمارے عمائدین ہیں, ان سب کو بلائیں, ان سب کو بٹھائیں, ان سب سے مشورہ کریں, اور جب آپ کلیکٹیو وزڈم سے کوئی قدم اٹھائیں گے تو یہ نتیجہ خیز ہوں گے. اس سے پہلے جتنے بھی 78 سال میں آپ نے جو فیصلہ کیا ہے اس سے ہمیں نقصان ہی ہوا ہے. ابھی ریسنٹلی ریجیم چینج آپریشن ہوا, یہ بتایا گیا کہ پہلے دن ہے جو ہے وہ پتہ نہیں کون سا انقلاب آ گیا, اسٹاک ایکسچینج بھی اوپر گیا, اکانومی بھی بہتر ہوئی, جی ڈی پی بھی گروتھ کر گیا. ابھی آج 3 سال کے بعد ہمارا جی ڈی پی جو ہے وہ 2.6 اور 3% کے درمیان جو ہے اوپر نیچے ہو رہا ہے. ہمارا 3 سال کا جو انفلیشن ہے وہ 50% سے 55% کے درمیان چل رہا ہے. دن بدن مہنگائی ہوتی جا رہی ہے, لوگوں کی پرچیزنگ پاور بالکل ختم ہو چکی ہے. ان امپلائمنٹ اتنی ہے کہ اگر آج یہ اعلان کرے کہ جو پاکستان چھوڑ کر جانا چاہ رہے وہ آئے, تو 2 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہیں یہاں پر ایمبیسی کے باہر کھڑے ہوئے ہیں. یہ آپ کی غلط پالیسی ہے. لندن میں بیٹھ کر اگر آپ بند کمروں میں ریجیم چینج آپریشن کا فیصلہ کریں گے تو آپ کی معیشت کا یہ حال ہوگا, آپ کے صوبوں کا یہ حال ہوگا, اور پھر اوپر سے ایسے لوگ بٹھا دیں جو ایک صوبے کے ساتھ مسلسل امتیازی سلوک کر رہے ہیں. مطلب ہمارا ایئر فورس کا جہاز ایک وزیر اعلیٰ کو ایک صوبے سے دوسرے صوبے تک اور ملک سے باہر لے کر جا رہا ہے, اور دوسرے صوبے کا وزیر اعلیٰ وہ اس کا پاسپورٹ سٹاپ لسٹ میں ہے. ایک صوبے کو تمام تر وسائل دیے جا رہے ہیں, اور آئی ایم ایف یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے اور پاکستانی عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے, اس پر تو چپ. یہ آج میں نے آپ سب کے لیے تمام دوستوں کے ساتھ خیبر پختونخوا کے جتنے بقایا جات ہیں وفاقی حکومت پر یہ آپ کے سامنے ہیں. یہ 4758 ارب روپے یہ میں نے تمام دوستوں کے لیے آج ثبوت لائے. یہ ہمارا وفاق پر واجب الادا ہے. 5300 ارب کرپشن جو رپورٹڈ ہے آئی ایم ایف کی رپورٹ میں وہ کر رہے ہیں, لیکن ہمیں جو ہے ہمارا حق نہیں دیا جا رہا. ایک تو حق نہیں دیا جا رہا, دوسرا خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ صرف اپنی لیڈر سے ملنا چاہتا ہے, وہ 10 دفعہ اڈیالہ جیل جاتا ہے, اس کو ملنے نہیں دیا جاتا, اور باہر جو ہے سڑک پر پوری رات گزارتا ہے. یہ کہاں کی یہ کہاں کی انسانیت, یہ کہاں کی سیاست. اس کے تحریک تحفظ آئین پاکستان اور ہمارے جتنے بھی باقی پولیٹیکل پارٹیز یہاں آئی ہیں ان سب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان میں جمہوریت کی بحالی کے لیے, حقیقی آزادی کے لیے, آزاد میڈیا کی بحالی کے لیے, آزاد عدلیہ کی بحالی کے لیے, آئین کی بحالی کے لیے, پاکستان کی خودی اور خودداری کی بحالی کے لیے مجھ سے بحیثیت پاکستان تحریک انصاف کا ایک عام کارکن اور صوبے کا چیف ایگزیکٹو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. آپ کے ہر فیصلے میں آپ کے لیے میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی چٹان کی طرح کھڑا ہوں گا, اور آپ مجھے پہلے سے